दरवाजा खुला है, जो आए तहकीक करे। और जमील साहब के बैंक अकाउंट मुंजमद कर दिए गए और उसमें से 49 अरब रुपया बरामद हुआ है, 49 बिलियन रुपीस। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुराची, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। एक खबर जो सोशल मीडिया के ऊपर, इवन के इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर भी गर्दिश कर रही है, उस खबर की हकीकत क्या है और वो खबर कब की है, क्यों फैलाई जा रही है और ये इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर ये डिस्कस क्यों की जा रही है। मौलाना तारिक जमील साहब के हवाले से पहली खबर कि उनके अकाउंट से 49 अरब रुपए मिले हैं जो कि मुंजमद कर दिए गए हैं, यानी 5000 करोड़ रुपए तकरीबन बनते हैं। ये उनके अकाउंट से क्यों मिले हैं, किसके मिले हैं, किसने कार्रवाई की है और इस खबर के पीछे हकीकत क्या है, ये आपके सामने रखना है। और इसके अलावा दूसरी खबर भी मौलाना तारिक जमील साहब के मुतालिक है और वो ये है कि हफ्ते के रोज़ इस्लामाबाद के अंदर मौलाना तारिक जमील साहब के ऊपर एक कातलाना हमला हुआ है। तो इस कातलाना हमले के हवाले से भी खबर हकीकत में है क्या, असल में फैमिली ने इस खबर के हवाले से क्या कहा है, इससे पहले वाली जो खबर थी उस हवाले से भी मौलाना तारिक जमील साहब का खुद अपना मौक़िफ़ भी सामने आ चुका है कि वाक़ियतन उनके अकाउंट में इतने पैसे हैं या फिर नहीं हैं। ये सारी तफसील आपके सामने रखूँगा। बेसिकली एक क्लिप है वसीम बदामी साहब का, जिसके अंदर वो ये कह रहे हैं कि मौलाना तारिक जमील साहब के अकाउंट से 49 अरब रुपए मिले हैं और उनके अकाउंट्स को मुंजमद कर दिया गया है। ये एक छोटा सा क्लिप है जो सोशल मीडिया के ऊपर, ट्विटर यानी जो ये सारे प्लेटफॉर्म हैं, इनके ऊपर वायरल हो रहा है। और जब ये वायरल हुआ तो इसके बाद फिर बड़े बड़े जो हुकूमती ओहदेदारान हैं, इवन के सेनेटर अफनान ने खुद ये ट्वीट भी किया। ना सिर्फ ट्वीट किया बल्कि वो किरण नासिबा के प्रोग्राम के अंदर मौजूद थे, तो उस प्रोग्राम के अंदर भी उन्होंने उस ढटाई के साथ ये कहा कि बिल्कुल ऐसा हुआ है। जब उनसे ये कहा गया कि आप थोड़ी सी वजाहत दें, उन्होंने कहा कि वजाहत मैं क्यों दूं, वजाहत आप वसीम बदामी साहब से मांगें जिन्होंने ये क्लिप चलवाया है या जिनके प्रोग्राम में ये क्लिप रिकॉर्ड किया गया है। अब इसकी क्लिप के पीछे वजह क्या है? बेसिकली क्लिप ये तकरीबन 2 से 3 साल पुराना है और उन दिनों भी मौलाना तारिक जमील साहब के हवाले से ये खबर फैलाई गई थी कि उनके अकाउंट्स में इतने पैसे हैं। तो वसीम बदामी साहब ने ये कहा था कि खबर ये चलवाई जा रही है कि मौलाना तारिक जमील साहब के अकाउंट में 49 अरब रुपए हैं, उनके अकाउंट्स को मुंजमद कर दिया गया है, जो कि ये खबर दुरुस्त नहीं है। ये असल में जुमला ये था वसीम बदामी साहब का। तो पहले वाला कुछ हिस्सा काट के, आखिर वाला हिस्सा भी ये खबर दुरुस्त नहीं है, इसको काट के दरमियान वाला जो हिस्सा बनता था कि ये मौलाना तारिक जमील साहब के अकाउंट में 49 अरब रुपए थे, इसको सोशल मीडिया के ऊपर अब की बार जो है वायरल किया गया। वायरल किसकी जानब से किया गया ये भी हम डिस्कस कर लेते हैं। बहरहाल ये जब वायरल हुआ तो इसके ऊपर खुद वसीम बदामी साहब का भी मौक़िफ़ सामने आया और उन्होंने वजाहत दी कि ये जो खबर फैलाई जा रही है ये बेसिकली एक छोटा सा क्लिप काटा गया है दरमियान से और 2 से 3 साल पुराना है। और बाकायदा उन्होंने रमज़ान ट्रांसमिशन के अंदर जो उलमाए किराम उनके साथ बैठे थे उनसे भी ये कहा है कि इस किस्म के लोग जो हरकतें करते हैं उनके बारे में क्या हुक्म है। तो फिर उसके ऊपर उलमाए किराम ने अपनी एक राय दी कि वो अल्लाह की गिरफ्त में होंगे जो झूठी खबर फैलाते हैं, इल्ज़ाम तराशी करते हैं, तोहमत लगाते हैं वगैरह वगैरह। उलमाए किराम ने दीनी हवाले से जो एक फरीज़ा उनका बनता था उन्होंने वो बयान किया। यानी बेसिक मकसद ये है कि वसीम बदामी साहब ने उस चीज़ को क्लियर कर दिया। अब आ जाते हैं मौलाना तारिक जमील साहब के हवाले से। तो मौलाना तारिक जमील साहब ने उन दिनों यानी आज से 2 से 3 साल पहले जब उनके ऊपर ये इल्ज़ाम आया था तो उन्होंने मुबश्शिर लुकमान साहब के प्रोग्राम के अंदर ये वजाहत दी थी कि मेरे अकाउंट में 49 अरब यानी 5000 करोड़ तो दूर की बात है, चंद करोड़ भी नहीं होते बल्कि चंद लाखों रुपए अकाउंट्स में होते हैं और वो भी मुखय्यर हज़रात की जानिब से जो तलबात को अतियात के तौर पर दिए जाते हैं, मदारस को अतियात के तौर पर दिए जाते हैं, वो होते हैं। और वो भी मैं कोशिश करता हूँ कि जितना जल्दी हो सके वो मदारस को दिए जाएँ या तलबा के ऊपर जो खर्च हैं वो किए जाएँ और वो चंद लाख रुपए होते हैं, इससे आगे अकाउंट मेरा कभी गया ही नहीं है। बाकी इसके अलावा उन्होंने खुद ये कहा है कि हम खुद भी सारे जानते हैं कि तलंबा के अंदर वो एक ज़मींदार घराने से और खाते पीते घराने से उनका एक ताल्लुक है। बहरहाल इसके अलावा उन्होंने मुख्तलिफ वजाहतें पहले भी दी हैं। अच्छा, ये मौलाना तारिक जमील साहब ये पहली मरतबा
ہدف تنقید نہیں بننے، اس سے پہلے کئی مرتبہ ان کو ہدف تنقید بنایا گیا، ان کے اوپر بے شمار الزامات لگتے رہے ہیں۔ ان کا جو ایک کپڑے کا برانڈ ہے MTJ، یعنی مولانا طارق جمیل، اس حوالے سے ایک پروپیگنڈا کیا گیا تھا کہ اس کا ایک اوزار بند جو ہے وہ چند ہزار روپے کے، اور اس کے بعد پھر ہمارے میڈیا رپورٹرز نے وہاں جا کر چھاپے مارے اور ساری حقیقت آپ کے سامنے رکھی کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ اس سے پہلے مولانا طارق جمیل صاحب کی ایک ویڈیو، ایک تصویر وائرل ہوئی تھی جس کے اندر وہ ایک لیموزین کے اندر بیٹھے تھے، اور اس کی حقیقت یا اس کے پیچھے کہانی کیا تھی وہ بھی کھل کر ساری سامنے آ گئی تھی۔ اور اس کے بعد پھر مولانا طارق جمیل صاحب کے ایک لینڈ کروزر کے حوالے سے کچھ چیزیں سامنے آئی تھی۔ یعنی ہر دور کے اندر، ہر دور سے مراد یہ ہے کہ جو بھی پولیٹیکل پارٹی برسر اقتدار آتی ہے، اس کے جو مخالفین ہوتے ہیں، اگر مولانا طارق جمیل صاحب کچھ کہے تو اس کے اوپر گفتگو کی جاتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ مولانا طارق جمیل صاحب کی فین فالوئنگ، اللہ تعالیٰ نے ان کو عزت اتنی دی ہے کہ جب وہ کوئی بات کر دیتے ہیں تو پھر ظاہر سی بات ہے لوگ اس کی بات کے اوپر من مانے یقین کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اب کی بار مولانا طارق جمیل صاحب کے اوپر جو تنقید ہو رہی ہے اس کی مین وجہ صرف یہی ہے کہ مولانا طارق جمیل صاحب نے چند دن پہلے جو ارشاد بھٹی صاحب کو انٹرویو دیا تھا، اس انٹرویو کے اندر پاکستان تحریک انصاف کے سابق چیئرمین کے حوالے سے انہوں نے جو بیانات دیے، جو تعریفی کلمات کہے کہ عمران خان، مجھے یقین تھا، انہوں نے کہا کہ وہ اتنی بہادری سے جیل کاٹے گا۔ اچھا، یہ صرف مولانا طارق جمیل صاحب نہیں کہہ رہے، اس سے پہلے جو نون لیگ کے سینئر رہنما رانا صلاح اللہ بھی کہہ چکے ہیں کہ ہمیں یقین نہیں تھا لیکن وہ بہادری کے ساتھ جیل کاٹ رہا ہے۔ تو اسی طرح مولانا طارق جمیل صاحب نے یہ کہا کہ اگر میری ان سے ملاقات ہوتی ہے تو میں ان کو کہوں گا کہ شاباش، آپ نے اچھا کام کیا، آپ ڈٹے رہے، میری ملاقات نہیں کروائی جا رہی۔ تو اس قسم کے جب تعریفی کلمات مولانا طارق جمیل صاحب نے عمران خان صاحب کے بارے میں کہے تو اس کے بعد پھر جو حکومتی لوگ ہیں یا پھر حکومت کی فیور میں جو اکاؤنٹ سمجھے جاتے ہیں، ان کی جانب سے مولانا طارق جمیل صاحب کے اوپر مختلف قسم کے جو حملے ہیں وہ کروائے گئے۔ کبھی ان کے اکاؤنٹ سے پیسے برآمد ہو رہے ہیں، کبھی ان کے اوپر قاتلانہ حملہ ہو رہا ہے۔ ایون کہ یہ بھی کل سے خبر گردش کر رہی تھی کہ اسلام آباد کے اندر بڑی بڑی ویب سائٹس نے اس چیز کی، اس خبر کی تصدیق بھی کی، اور بعد میں پھر انہوں نے حقائق بھی سامنے رکھے کہ یہ خبر درست ہے یا غلط ہے۔ اس خبر کے حوالے سے بھی یہ اب یعنی کنفرم ہو چکا ہے کہ یہ خبر بھی بالکل جھوٹی تھی۔ نہ صرف میں کہہ رہا ہوں بلکہ مولانا طارق جمیل صاحب کی فیملی نے اس خبر کی تردید کی ہے کہ یہ خبر بالکل جھوٹی ہے، یہ خبر سچی نہیں ہے کہ مولانا طارق جمیل صاحب کے اوپر اسلام آباد کے اندر کوئی بھی قاتلانہ حملہ نہیں ہوا۔ تو جب سے بیان دیا ہے مولانا صاحب نے تو اس کے بعد پھر ان کو ہدف تنقید بنایا جا رہا ہے۔ اس کلپ کے پیچھے کیا وجہ تھی، باقی کیا خبریں، یہ ساری تفصیل میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے۔ بہرحال اس کے علاوہ اگر مزید کچھ چیزیں میرے تک پہنچتی ہیں تو بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والے ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔ میرے اکاؤنٹ میں کروڑوں روپے ہیں، میرے اکاؤنٹ میں لوگ پیسے بھیجتے ہیں زکوٰۃ کے، وہ میں آگے غریبوں میں تقسیم کر دیتا ہوں، اور اللہ کا شکر ہے کہ میں